وجعلنا من بين أيديهم شدا ومن خلفهم شدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أعنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم إن نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. صدق الله. सिलसिला है वो नक्शबंदी सिलसिला है। तसव्वुफ़ के 4 सिलासिल हैं, चिश्तिया, कादरिया, सोहरवर्दिया। तो 3 सिलासिल तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला से चले। वाहिद एक नक्शबंदी सिलसिला है जो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला से चला। फिर उनसे ये निस्बत आगे बढ़ी और उज़्बेकिस्तान जो सेंट्रल एशिया के इलाक़ों में आई तो इस सिलसिले को ख़ासगान कहा गया। पहले सिद्दीक़िया कहा गया, फिर ख़ासगान कहा। आप देखें तो बड़े बुज़ुर्गों में हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह वक्त के बादशाह ने कह दिया था कि मैं दिल्ली आऊँगा और इनको दिल्ली से बाहर कर दूँगा। तो आपके पास जब ख़बर गई, मुरीद घबराता हुआ आया, वो डर में जी रहा था, मुरीद खौफ में था। वो आया और कहा कि हज़रत वो आपको बादशाह परेशान करेगा। तो हज़रत ने फरमाया हनुस तो दिल्ली दूर हस्त बस, अभी तो दिल्ली दूर है, जो मुहावरा बन गया है सब। मतलब ये कि फ्यूचर का टेंशन मत लो, अल्लाह है, अल्लाह मददगार है। और आप वाक़या जानते हैं कि बादशाह दिल्ली के करीब आया और टेंट लगाया और आंधी तूफ़ान आया और वो मर गया सब बार से। और आप देख रहे हैं उर्दू 24 न्यूज़ चैनल और मैं ज़मीन अतहर आपको सलाम अर्ज़ करता हूँ। और मैं एक ऐसे जगह आया हुआ हूँ जहाँ पर दूसरा सालाना जश्न गौसे आज़म व उर्स कादरिया उस्मानिया के प्रोग्राम में बाबा कौमों मिल्लत हज़रत बाबा मोहम्मद उस्मान गनी कादरी रहमतुल्लाह अलैह, सज्जादा नसीन हज़रत बाबा चांसवली रहमतुल्लाह अलैह के, और इस प्रोग्राम की सरपरस्ती हज़रत हाजी अब्दुल रहमान सैलानी रहमतुल्लाह अलैह उर्फ दादा सैलानी के परदादा पीर हज़रत सूफ़ी वजीर साहब रहमतुल्लाह अलैह के परपोते सूफ़ी मोहम्मद खालिद साहब सज्जादा नसीन खानकाह नियाजिया कसरावत शरीफ से तशरीफ़ लाए हैं। और हम आपका हज़रत इस्तकबाल करते हैं उर्दू 24 में। और हम ये जानना चाहते हैं और हमारे जो दर्शक हैं, और सबसे पहले तो हम आपको उर्स की मुबारकबाद देते हैं और ये जानना चाहते हैं कि आपका सिलसिले के बारे में हम जानना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो हमारा सिलसिला है वो नक्शबंदी सिलसिला है। तसव्वुफ़ के 4 सिलासिल हैं, नक्शबंदिया, चिश्तिया, कादरिया, सोहरवर्दिया। तो 3 सिलासिल तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला से चले। वाहिद एक नक्शबंदी सिलसिला है जो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला से चला। फिर उनसे ये निस्बत आगे बढ़ी और उज़्बेकिस्तान जो सेंट्रल एशिया के इलाक़ों में आई तो इस सिलसिले को ख़ासगान कहा गया। पहले सिद्दीक़िया कहा गया, फिर ख़ासगान कहा गया। इसमें बहाउद्दीन नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह जुड़े तो फिर इसको नक्शबंदिया कहा गया। जब ये निस्बत अकबर बादशाह के ज़माने में हिंदुस्तान आई और मुजद्दिद अल्फ़शानी रहमतुल्लाह अलैह जैसे 1000 साल के मुजद्दिद जुड़े तो उनकी निस्बत से इसको नक्शबंदिया मुजद्दिदिया कहा। तो हज़रत मुजद्दिद साहब और मुझ हकीर के बीच में 11 वास्ते पढ़ते हैं। मतलब हमारे हज़रत के हज़रत से हम 11 वास्तों से हज़रत मुजद्दिद अल्फ़शानी रहमतुल्लाह अलैह से मिल जाते हैं। तो ये नक्शबंदी लाइन।
सिलसिलों में अलग अलग मुरीद बनाने का सिस्टम होता है, तो आपके सिलसिले में ये सिस्टम कैसा होता है? हमारे सिलसिला आलिया नक्शबंदिया में, चूँकि मैंने अभी आपको बताया कि बुनियादी ये 3 से अलग है, ये चौथा सिलसिला है नक्शबंदिया। तो इसमें बुनियाद ये की जाती है कि जब बैत किया जाता है तो तौबा करवा दी जाती है कि अब तक जो गुनाह हो गए बेटा उसकी तौबा कर लो, और आगे के लिए ताकीद किया जाता है कि अब ज़रा शरीयत की आप पाबंदी रखेंगे, और अब आप कहीं से बैत हैं तो उस निस्बत का लिहाज रखते हुए अपने आप को शरअ की पाबंदी और गुनाहों से बचने की कोशिश करेंगे। और एक बुनियादी बात ये बता दी जाती है कि जो ज़िंदगी गुज़र गई उसको तौबा पे ख़त्म कर दो, और आने वाली ज़िंदगी को अल्लाह के तवक्कल पे छोड़ दो, और अपनी हलाल कमाई कमाओ और मेहनत करो। और कुछ ज़िक्र वज़ाइफ होते हैं, जैसे मुराक़बा किया जाता है कि आँख बंद करके कल्ब के ऊपर तवज्जो देते हैं कि बेटा यहाँ से अल्लाह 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 कहो। दीगर सिलासिल में जो है वो तस्बीह से ज़ाहिर से ज़िक्र किया। सिलसिला आलिया नक्शबंदिया में जो है वो ज़िक्र ख़फ़ी है, इसमें ज़बान से नहीं ज़िक्र हो रहा, इसमें ज़बान को ऊपर के तालु से लगा के आदमी आँख बंद करके ज़िक्र कल्बी करता है। तो ये हमारे यहाँ सुलूक की मेहनत है कि फिर उसको लताइफ़ की मेहनत कहा गया है, और धीरे धीरे उसको आगे ले जाया जाता है। नहीं, लेकिन एक मुरीद जो है कितने जगह तालिब हो सकता है? तालिब तो हर जगह हो सकता है, पीर एक ही होगा, वो जिनसे बैत है वो पीर व मुर्शद है। अब तालिब में ये है कि अब मान लीजिए हज़रत बहुत दूर हैं, उनसे राब्ता नहीं हो रहा है, तो वो किसी भी साहिब निस्बत खामोश तबीयत बुज़ुर्ग जिनसे एक अच्छा उनसे है उनसे वो तालिब हो सकता है, और ये आगे के सबक ले सकता है। तालिब से मुराद ये है कि वो उनको अपने दिल की कैफियत बताए कि हज़रत आजकल मैं ज़िक्र करता हूँ तो मुझे जैसे कुछ सालिकीन आते हैं, वो कहते हैं जी ज़िक्र करते हैं आँखों रोना आ जाता है। कुछ आते हैं जी दरूद शरीफ पढ़ते हैं तो हमको लगता है हम मदीने शरीफ में वहीं बैठे हैं इस बार। वो कैफियत बताए, तो फिर वो जो साहिब निस्बत बुज़ुर्ग हैं उस कैफियत के हिसाब से उसको कहेंगे कि भाई आप दरूद शरीफ बढ़ा लें, आप इस्तग़फ़ार का बढ़ा लें। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हम हमारे बच्चे को मैथ्स और कोचिंग पहुँचाते हैं ना, तो अपन कहते हैं कि अच्छा चलो इधर भी चले जाओ, ज़रा इनसे भी थोड़ा सा देख लो। तो वो तालिब किसी से भी हो सकता है, उसकी कोई लिमिट नहीं, और दीगर सिलासिल से भी तालिब हो सकता है। चलिए, और तीसरा सवाल ये था हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि अगर आप खुश रहना चाहते हैं तो ना उम्मीद रखो और ना शिकवा करो। इस बात से इंसान को क्या समझना चाहिए और क्या सबक लेना चाहिए? जी, बहुत प्यारा कौल है हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का। असल में एक इंसान का गुजरा हुआ कल है, एक इंसान का आने वाला कल है, और इंसान ना गुजरे हुए कल में ना आने वाले कल, वो जी रहा है आज में। तो हज़रत अली का कौल यही है कि ना उम्मीद रखो ना शिकवा रखो। शिकवा जो होता है वो पुरानी ज़िंदगी से होता है, और उम्मीद जो होती है वो आने वाली ज़िंदगी से। आज में जियो कि अल्लाह की नेमत कितनी है, अल्लाह का फ़ज़ल आपको पर कितना है। अगर आप देखें तो बड़े बुज़ुर्गों में हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह वक्त के बादशाह ने कह दिया था कि मैं दिल्ली आऊँगा और इनको दिल्ली से बाहर कर दूँगा। तो आपके पास जब ख़बर गई, मुरीद घबराता हुआ आया, वो डर में जी रहा था, मुरीद खौफ में था। वो आया और कहा कि हज़रत वो आपको बादशाह परेशान करेगा। तो हज़रत ने फरमाया हनुस्त दिल्ली दूर हस्त बस, अभी तो दिल्ली दूर है, जो मुहावरा बन गया है सब। मतलब ये कि फ्यूचर का टेंशन मत लो, अल्लाह है, अल्लाह मददगार है। और आप वाक़या जानते हैं कि बादशाह दिल्ली के करीब आया और टेंट लगाया और आंधी तूफ़ान आया और वो मर गया। अल्लाह वालों का यही रहा है कि इसको ज़िक्र के ज़रिए इसको हुजूरी वाली कैफियत नसीब हो जाए, ये आज में जीना सीख जाए, पुराने कल को तौबा पे ख़त्म कर दे और आने वाले कल को अल्लाह के तवक्कल पे छोड़ दे, तो उसका जहन ज़रा खुलेगा इंशाअल्लाह। उम्मीद ये जवाब है। और हम ये भी जानना चाहते हैं कि उर्स में मतलब जो अकीदतमंद लोग हैं उनको मतलब किस टाइप से मतलब आना चाहिए। उर्स में जो अकीदतमंद लोग आते हैं तो उनको मतलब किस तरीके से और क्या मतलब सोच के आना चाहिए और क्या करना चाहिए। उर्स जो बुनियाद उर्स की जो शुरुआत हुई है, जैसे अभी गुफ्तगू भी कर रहे थे नूरी बाबा से कि 7 या 8 सदी ऊपर अगर हम जाएंगे तो हमको कोई उर्स की सही सनद नहीं मिलती है। मतलब ये है कि जिन बुज़ुर्ग साहिब निस्बत बुज़ुर्ग से किसी को फैज़ हासिल हुआ है और उनके चले जाने के बाद
ان کے مریدوں نے ایک معمول بنایا کہ سال میں ایک بار اپنے شیخ کی قبر پہ حاضر ہوں گے اور کچھ ذکر وظائف پڑھ لیں گے، قرآن شریف پڑھ لیں گے، ان کا ایصال ثواب کر دیں گے، اور جب سب حاضر ہوئے ہیں تو حضرت کے کچھ واقعات بیان کر دیے جائیں گے، ان کے کچھ قول بیان کر دیے جائیں گے، ان کی تعلیمات بیان کر دی جائے گی اور کچھ میٹھا بنا کے لوگوں کو کھلائیں۔ تو یہ یہاں سے عرس شروع ہوا ہے جو اب اس شکل میں آ چکا ہے آج تک، ٹھیک ہے۔ اور جس شکل میں آج عرس ہو رہا ہے، میرے خیال سے 20-25 سال پہلے بھی ایسا نہیں ہوتا تھا۔ جس طرح آج سیاست اس عرس میں آ گئی ہے کہ جی ودھائک آ رہے ہیں اور یوں آ رہا وہ آ رہا، تو اس نے عرس کی رونق اور عرس کی لذت اور اس کی روحانی چاشنی کو ختم کر کے رکھ دیا۔ بہتر ہے اگر ہم چاہتے ہیں عرسوں میں واپس وہی روحانی تعلق بنے، اس کے لیے وہی سادگی کرنی پڑے گی جیسے پہلے کے بزرگوں نے کری، کہ بھئی ایک مقصد کے ساتھ جمع ہوئے، کچھ ذکر کچھ تلاوت کر دی، صاحب مزار کو ایصال ثواب کر دیا، اور جو لوگ آئے ان کو صاحب مزار کی زندگی کے کچھ حالات بیان کر دی اور پھر ان کے وسیلے سے دعا کر دی اور کچھ بھی تبرکات بنا کے وہ دے دیا۔ تو اس سادگی پہ رکھیں گے تو اوپر سے فیض، اوپر کا توسل نیچے اتر آئے گا، اور جب یہ سادگی ختم ہو جائے گی اور جی نفس آ جائے گی کہ جی ہم عرس کر رہے ہیں، ہم لنگر کر رہے ہیں، اور سیاست آ جائے گی، تو وہ عرس وہ ہوگا تو بہت بڑا مجمع، لیکن وہ رونق اور وہ روحانی تعلق ختم ہو جائے گا۔ عرس مطلب یہ مطلب ہمیشہ سمجھا گیا ہے کہ اس کا تعلق شادی سے ہے۔ ہاں، عرس جو لفظ ہے وہ شادی ہے، کسی بزرگ کے بارے میں یہ ہم کہتے ہیں کہ بھئی اس دن یہ اللہ سے ملے تھے، تو جو بھی آنے والے ہیں وہ اسی سادگی سے، اسی خاموشی سے آئیں اور اپنا کچھ اپنی طرف سے کچھ پڑھ کے لائیں یا یہاں بیٹھ کے پڑھیں اور صاحب مزار کو ایصال ثواب کریں، ان کے وسیلے سے دعا مانگیں اور اپنے اعتبار سے جو خدمت کر سکتے ہیں وہ کریں، نہ کہ کوئی فضول رسموں میں اپنے آپ کو الجھائے رکھیں۔ بالکل صحیح فرمایا۔ اور جو آج کل مطلب صوفی کس کو کہا جاتا ہے، اس کے بارے میں تھوڑا بتائیے۔ ہمارے پردادا حضرت ایک قول کہتے تھے، 100 سال پہلے کے بزرگ ہیں، وہ یہ کہتے تھے کہ مزاج جو چیز کی شریعت منع کر رہی ہے، ٹھیک ہے، اس کو طبیعت بھی منع کرنے لگ جائے۔ مطلب ایک آدمی اگر صوفی بننا شروع ہو رہا ہے اور وہ اپنے آپ کو ذرا شریعت کے سانچے میں ڈھال رہا ہے، لیکن ابھی شریعت منع کر رہی ہے، اس کی طبیعت منع نہیں کر رہی، جب اس کی طبیعت بھی اس چیز کو منع کرنے لگ جائے تو سمجھو وہ اس راستے پہ چل رہا ہے اس اعتبار سے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ اسکول میں کوئی بچہ نہیں جا رہا ہے تو اس کو ذرا مار کے لاتا ہے، اس کے باپ اس کو مار کے لاتا ہے، لیکن پھر اس کا من لگ جاتا ہے اور وہ دل سے اسکول جاتا ہے۔ تو یہ کچھ ایسے ہی ہے کہ شریعت ہے اور پھر اس کے بعد طریقت ہے اور پھر آگے کے معرفت اور حقیقت، وہ درجات ہیں، اس میں حقیقت اور معرفت کے درجات ہیں۔ تو یہ مطلب آدمی صوفی جو بنے گا وہ اپنے اس تصوف کے اندر جب اترے گا، وہ شریعت کے دائرے سے جب نکل کے تصوف کے دائرے میں اترے گا، تو جس چیز کو شریعت منع کر رہی ہے اس کو طبیعت بھی منع کرنے لگتی ہے۔ جیسے ابھی آپ کے بازو میں بیٹھے ہیں اور صوفی محمد نوری بابا، ہاں، ان کے بارے میں کیا کہیں؟ ماشاءاللہ اچھی خدمت ہے، اچھی محنت ہے، اور ہم اجمیر شریف جاتے ہیں تو انہی کیا رکتے ہیں، اور یہاں جو آنا بھی ہوا ہے وہ ان کی محبت کی بنیاد پہ آنا ہوا ہے۔ یہ پچھلے 2-3 سال گزشتہ 2-3 سال سے بلا رہے تھے، لیکن ان کی محبت کی بنیاد پہ جو آنا ہوا، اور ان کی محنت بھی اچھی ہے، اور صوفیوں کا یہی کام ہے کہ محبت کے ذریعے سے سب کو جوڑے، پسند کو چاہت، چاہت کو محبت، محبت کو عشق اور عشق کو جنون بنا دے۔ تو وہ یہی محنت کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اللہ ان کو اس میں کامیابی دے، مزید کامیابی دے، اور اللہ ان کے والد کے درجات میں مزید بلندی دے۔ تو یہ تھے صوفی محمد خالد صاحب سجادہ نشین سے ہم گفتگو کر رہے تھے۔ حالانکہ انہوں نے اس ویڈیو کو بنانے کے لیے منع ضرور کیا تھا، لیکن ہم نے ان سے بہت گزارش کری، اور چونکہ یہ ایک ایسا میڈیا مادھیم ہے جہاں پر لوگوں کو اچھی باتیں پہنچانے کے لیے ہم اس ویڈیو کو بنانے کی نیت ضرور رکھتے ہیں، تسلیم کیا، اور ہم آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔
اور امید کرتے ہیں کہ اللہ آپ کا جو نظام چل رہا ہے اور جو کوششیں چل رہی ہیں لوگوں کو صحیح راستہ صراط مستقیم پہ چلانے کے لیے وہ ہمیشہ تا قیامت تک قائم رہے، اور یہی دعا کرتے ہیں۔ آمین رب العالمین۔ چلیے، اور ایسے ہی دیکھتے رہیے اردو 24 نیوز چینل۔ میں ضامن اطہر آپ سے ودا لیتا ہوں۔ شکریہ، دھنیہ واد، خدا حافظ۔ واسطے حضرت صدیق و سلمہ باصفا کے واسطے، حضرت قاسم امام جعفر صادق ولی باعجد بادشاہ اولیاء کے واسطے، خرقہ کے بوالحسن اور فارمد کے بولی یوسف حمدانی گوسر ورا کے واسطے، عبد خالق قطب عالم خواجہ عارف محو ذات خواجہ محمود محبوب خدا کے واسطے، سحر جیجا خواجہ بابا خواجہ امیر کلال شہ بہاؤدین علاؤدین ہدا کے واسطے، یا خواجہ یعقوب عبید اللہ احرار ولی خواجہ جاہد اور درویش خدا کے واسطے، خواجگی عارف و صاحب عاقب اللہ امام اور مجدد الفسانی رہنما کے واسطے، خواجہ معصوم و سیف الدین نور احمدی جان جانا سحنم اللہ ہدا کے واسطے، شاہ مراد اللہ سید خسعدہ سید نیاز قطب الاقطاب حضرت صوفی صفا کے واسطے، حضرت نور محمد شاہ عبد الغفور صوفی حافظ عبد الرزاق اصفیاء کے واسطے، سارے اصحاب وزیر صوفی قطب جماع حاجی عبداللہ نواب سلیمہ کے واسطے، خیر الدین سیلانیوں ارمان و روشن جمیل حضرت حافظ جمال اور محتشم شاہ کے واسطے، یا الہ العالمی کریے دعا میری قبول، عشق دے اپنا مجھے ان اولیاء کے واسطے، دین و دنیا میں مجھے محفوظ رکھ عزت کے ساتھ آل و اصحاب جناب مصطفیٰ کے واسطے، استقامت اور ایمان حقیقی دے مجھے پنجتن اور چار یار وفا کے واسطے، دل کی ظلمت دور کر انوار سے معمور کر سفرست اور جملہ انبیاء کے واسطے، خاتمہ بالخیر کر میرا میرے ماں باپ کا، یا الہی اہل بدر و کربلا کے واسطے، سب گناہوں کو میرے اور مومنوں کے کر معاف اپنی عفو و رحمت انتہا کے واسطے، یا الہی ہو مرشد کی دعا بھی مستجاب، قرب دے اپنا مجھے ان اولیاء کے واسطے، الہی بزرگوں سے الفت رہے، ہر ایک کو نبی کی محبت رہے، فنا الفنا کو الہی نصیب، مقام رجا کو الہی نصیب، لطائف ہو جاری تیرے نام سے، ہر ایک ذرہ تن کا لگے کام سے، نہ ہرگز خلل ہو نہ کوئی قصور، کسی بھی حال میں نہ آئے فتور، رہے زندگی بھر یہی مشغلہ، اسی پر ہو یا رب خاتمہ میرا، میرے جرموں عصیانوں سارے معاف، گناہوں کے دھبوں سے نامہ ہو صاف، جلی اور خفی کا نہ اٹھے سوال، خطا اور عمل کا مٹے ہر وبال، ہو جس دم میری جان تن سے جدا، زباں پر رہے نام جاری تیرا، تیرے ذکر سے قلب معمور ہو، تیرے نور سے جسم مسرور ہو، میرا جسم ہو جب در آغوش اے خاک، رہے اس دم تیرا نور پاک، لحد میں مجھے پھر نہ تکلیف ہو، جوابوں میں ہرگز نہ توقیف ہو، قیامت میں سربر ہو جب آفتاب، ہو میدان استدہ بہر حساب، نہ ہو نامہ یا رب دست اثار، تیرے لطف سے ہو میرا گڑا پار، رہے رب سلم ہی ورد جباں، اور جس دم بہشتے بری کو رواں، صلی اللہ علیہ وسلم۔